अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज का टॉपिक है अल्लाह पाक पर तवक्कल और इस पर यकीन। वीडियो के साथ बने रहिए। इन्नमा अल उसरी युसरा, बेशक मुश्किल के साथ आसानी है। वकाल रब्बकुम उदऊनी अस्तजीब लकुम, और तुम्हारे रब ने फरमाया तुम मुझे पुकारो मैं तुम्हारी दुआ कबूल करूँगा। जब वास्ते और रास्ते अल्लाह से जुड़ जाएं तो दिल नहीं टूटा करते। पूरी कायनात में कोई किसी का इंतज़ार नहीं करता जितना अल्लाह पाक अपने बंदे की तौबा का इंतज़ार करता है। कितनी दिलचस्प बात है ना, समंदरों का मालिक मेरा अल्लाह पाक बस एक आंसू से मोहब्बत करता है। उदऊ रब्बकुम तुज़र्रअन व खुफियत, अपने रब को गिड़गिड़ाते हुए और चुपके चुपके पुकारो। जिसने सुख में शुक्र अदा किया उसने दुख में रब को करीब पाया। या अल्लाह, मैं तेरी रहमत से बिल्कुल मायूस नहीं हूँ, बस मुझे मेरी हर आजमाइश में कामयाबी अता फरमा दे, आमीन। ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम, यकीनन अगर तुम शुक्र अदा करोगे तो तुम्हें और ज़्यादा दूंगा। रब्बना ला तुआखिज़ना इन्ना नसीना औ अख्ताना, ऐ हमारे परवरदिगार, अगर हमसे कोई भूल चूक हो जाए तो हमारी गिरफ्त ना फरमा। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, या अल्लाह पाक हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। मुसलमान वो है जो अल्लाह को माने, मोमिन वो है जो अल्लाह की माने। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत के गरीबों का हज जुमे की नमाज है। फमा तशाऊन इल्ला अन यशाअल्लाहु, और तुम्हारे चाहने से कुछ नहीं होता जब तक अल्लाह ना चाहे। या अल्लाह, आज जितने भी हाथ तेरी बारगाह में उठे हैं इन सब की दुआओं को कबूल फरमा, आमीन। कुरान पाक की खूबसूरती ये है कि आप इसके पैगाम को बदल नहीं सकते, हाँ मगर वो आपको बदल सकता है। जिसके हाथ में कुरान हो, ज़ुबान पर अल्लाह का कलाम हो, ना वो दिल बेसुकून हो सकता है ना वो हाथ खाली हो सकता है। मेरी लाख बुराइयों को जानते हुए भी मुझसे बेइंतहा मोहब्बत करने वाला सिर्फ मेरा रब है। कल की फिक्र मत करो, जिस रब ने आज तक संभाल लिया है वो आगे भी संभाल लेगा। मैं गुनाह ऐसे करता हूँ जैसे वो देख नहीं रहा, वो माफ़ ऐसे करता है जैसे इसने देखा ही नहीं। जब तुम सुकून की कमी महसूस करो तो अपने रब के सामने तौबा करो, क्योंकि ये इंसान के गुनाह ही हैं जो दिल को बेचैन रखते हैं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत के लिए रातों में इतनी देर तक खड़े होकर इबादत करते कि इनके टखने सूज जाते, और आज की उम्मत इतना सोती है कि इनकी आंखें सूज जाती हैं। इंसान मायूस और परेशान इस वक्त होता है जब अपने रब को राज़ी करने की बजाय लोगों को राज़ी करने में लग जाए। गुनाह के छोटे होने की तरफ ना देखो, बल्कि ये देखो कि तुम नाफरमानी किसकी कर रहे हो। रोज़ गुनाह करता हूँ, वो छुपाता है अपनी रहमत से। मैं मजबूर अपनी आदत से, वो मशहूर अपनी रहमत से। निशाने सजदा सजाकर बहुत गुरूर न कर, वो नियतों से नतीजे निकाल लेता है। फनाह कर दूं अपनी सारी ज़िंदगी अल्लाह की मोहब्बत में, यही वो प्यार है जिसमें बेवफाई नहीं होती। कामयाबी का सफ़र नमाज और तिलावत कुरान के बिना अधूरा है। खुशनसीबी यहीं पे ख़त्म है कि हम उम्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। पहले मस्जिदें थी कच्ची तो पक्के थे नमाजी, आज मस्जिदें हैं पक्के तो कच्चे हैं नमाजी। आका ने दीन दिया था, बचाया हुसैन ने, गर्दन कटाकर अपनी वादा निभाया हुसैन ने। किसी इंसान को दुख देना इतना आसान है जितना समंदर में पत्थर फेंकना, मगर ये कोई नहीं जानता कि वो पत्थर कितनी गहराई में गया है। सब्र एक ऐसी सवारी है जो अपने सवार को कभी गिरने नहीं देती, ना किसी के कदमों में ना किसी के नज़रों में।
توبہ کا خیال خوش بختی کی علامت ہے، کیونکہ جو اپنے گناہ کو گناہ نہ سمجھے وہ بدقسمت ہے۔ یہ نہ سوچو کہ اللہ تمہاری دعائیں قبول نہیں کرتا، یہ شکر کرو کہ تمہارے گناہوں کی سزا فوراً نہیں دیتا۔ تم جنت نہ مانگو، بلکہ تم دنیا میں ایسے کام کرو کہ جنت تم کو مانگے۔ جو اللہ کے دیے گئے رزق کو کافی سمجھے وہ زندگی میں کبھی کسی کا محتاج نہیں ہوتا۔ غموں کی راہ پر بڑے سکون سے چلو، کیونکہ یہ اللہ کے قریب کر دیتی ہے۔ جب کوئی مسلمان دوسرے مسلمان بھائی کے لیے دعا کرتا ہے تو فرشتے آمین کہتے ہیں، اللہ تمہیں بھی یہی چیز عطا کرے۔ دنیا میں سب سے تیز رفتار چیز دعا ہے، جو دل سے زبان تک پہنچنے سے پہلے اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچ جاتی ہے۔ جو شخص پابندی سے استغفار کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے ہر تنگی سے نکلنے کا راستہ بنا دیتے ہیں۔ لوگوں سے ڈرنا چھوڑ دو، عزت اللہ دیتا ہے، لوگ نہیں۔ مشکل وقت آ جائے تو کسی کا احسان مت لو، کیونکہ مشکل 4 دن کی اور احسان زندگی بھر کا ہوتا ہے۔ حلال تھوڑا ہونے کے باوجود برکت کا خزانہ ہوتا ہے، اور حرام خزانہ ہونے کے باوجود برکت سے محروم ہوتا ہے۔ کنجوس آدمی دنیا میں فقیروں کی طرح زندگی گزارے گا، لیکن آخرت میں امیروں کی طرح حساب دے گا۔ اس دن پر آنسو بہاؤ جو دن تم نے بغیر نیکی کیے گزارے۔ ہاتھ کی لکیروں پہ نہیں، بلکہ ہاتھ بنانے والے رب پر یقین ہونا چاہیے۔ تہجد اللہ پاک کی لاڈلی عبادت ہے، سوچو تہجد گزار اللہ پاک کا کتنا لاڈلا ہوگا۔ یقین کی 2 صورتیں ہیں، کوئی اللہ پاک کے لیے سب چھوڑ دیتا ہے اور کوئی اللہ پاک پر ہی سب چھوڑ دیتا ہے۔ مانگ لو گڑ گڑا کر خدا سے، ابھی مغفرت سستی ہے، کہتے ہیں کہ رمضان میں رب کی رحمت برستی ہے۔ کتنا مہربان ہے میرا رب کہ اس نے اپنی امت کو اس کی مغفرت کے لیے ماہ رمضان بنایا۔ یہ دنیا تمہیں کیا دے گی جس نے حسین کو پانی تک نہ دیا۔ نماز کی تو وہ شان ہے جو روک دیتی ہے طواف کعبہ کو، تو تیرے کاروبار کی کیا اوقات ہے جس کے لیے تو چھوڑ دیتا ہے نماز کو۔ نیت کتنی بھی اچھی کیوں نہ ہو، دنیا تم کو تمہارے دکھاوے سے جانتی ہے، اور دکھاوا کتنا بھی اچھا کیوں نہ ہو، اللہ تم کو تمہاری نیت سے جانتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو مومن لگاتار بیمار رہے اس کو بخش دیا جاتا ہے۔ اسلام اتنا خوبصورت مذہب ہے کہ مسکرانے پر بھی آپ کو اجر ملتا ہے، اور یہاں تک کہ غصے کی حالت میں خاموش رہنے پر بھی۔ اللہ تعالیٰ ناراض ہو تو روٹی نہیں چھینتا، بلکہ سجدے کی توفیق چھین لیتا ہے۔ اللہ سے جب مانگو تو اپنی اوقات کے مطابق نہیں، بلکہ اللہ کی شان کے مطابق مانگو۔ جو ذات رات کو درختوں پر بیٹھے پرندوں کو نیند میں گرنے نہیں دیتی، وہ ذات انسان کو کیسے بے یار و مددگار چھوڑ سکتی ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ نے وہ لے لیا جسے کھونے کا تم تصور نہیں کر سکتے تھے، تو یقیناً وہ کچھ ایسا بھی دے گا جسے پانے کا تم نے سوچا بھی نہ ہوگا۔ توبہ روح کا غسل ہے، جتنی بار بھی کی جائے روح میں نکھار پیدا ہوتا ہے۔ جو پتھر میں کیڑوں کو پال سکتا ہے وہی کوئی راستہ نکال سکتا ہے۔ وہ جو کن فیکون کا مالک ہے، ایک وہی ہے یہ مصیبت ٹال سکتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اپنے گھروں کو مقبرے نہ بناؤ، شیطان اس گھر سے بھاگتا ہے جس گھر میں سورہ بقرہ پڑھی جاتی ہے۔ جب اللہ تمہیں کنارے پر لا کھڑا کر دے تو اس پر کامل یقین رکھو، کیونکہ وہ 2 چیزیں ہو سکتی ہیں، یا تو وہ تمہیں تھام لے گا یا تو تمہیں اڑنا سکھا دے گا۔ تقدیر کے لکھنے پہ اتنا شکوہ نہ کیا کر اے ابن آدم، تو اتنا عقل مند نہیں جو خدا کے ارادے سمجھ سکے۔ اللہ جو کرتا ہے اچھے کے لیے کرتا ہے، تم نہیں جانتے مگر وہ خوب جانتا ہے۔ اسی کے ساتھ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔